बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, बड़ी खुशखबरी लेकर आज हम ये वीडियो तैयार कर रहे हैं कि आखिरकार हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने वो हाँ कर दी है जिसका 25 करोड़ आवाम को बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था। ये हाँ किन्हें की गई है, इसकी तरफ आते हैं, लेकिन पहले एक छोटी सी ताज़ा तरीन अपडेट सुन लें। हम आपको बहुत अरसे से बताते चले आ रहे हैं कि जूँ ही ये जो मौजूदा एहतजाजी तहरीक का फेज़ ख़त्म होगा और मामला सीधे होंगे तो जो कुर्बानियाँ देने वाले कारकुन और लीडर्स हैं उन्हें प्रोमोट किया जाएगा। इमरान खान का हम साबिक़ा वीडियोज़ में साल 6 माह से ये मुसलसल आपको रिपोर्ट देते चले आ रहे हैं। उसकी आज बहुत अहम डिटेल है जो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और उसके साथ अब असल ख़बर की तरफ आते हैं कि चीन, अमेरिका, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और तुर्की 6 ममालिक जो दोस्त ममालिक हैं, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट पर उनका जो दबाव था, इसकी वजह से मौजूदा सेटअप को ख़त्म करने के हवाले से और नए आम इंतखाबात करने का जो हतमी फ़ैसला है वो आखिरकार कर लिया गया है। पाकिस्तान की जो डीप इस्टेब्लिशमेंट है इसने तमाम दोस्त ताकतों से कह दिया है कि वो 6 माह के अंदर तमाम मामलात को सीधा करके नए आम इंतखाबात करवाने पर तैयार है। लेकिन इमरान खान और पीटीआई को भी इस अरसे के दौरान ताउन करना होगा। वो ताउन क्या होगा उसकी भी आज आपको तफसील हम देंगे। और उसकी सबसे अहम खबर जो है वो हम आपको बहुत पहले से दे चुके हैं कि जो पिछले 1.5 माह से हम आपको बताते चले आ रहे हैं कि जो मामलात हैं वो तय हो गए हैं। हमारी आप साबिक़ा वीडियोस जाकर टाइमलाइन पर देख सकते हैं और ये उसी की जो हतमी पेशरफ्त है वो पिछले चंद रोज़ के दौरान हुई है और उसे अब ज़राए ने हमारे साथ शेयर किया है। नाज़रीन, जो ख़बरें लीक हो रही थी वो इस हवाले से हैं कि ये जो नया ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है वो क्या है। वो जो खुफिया ब्लूप्रिंट है इसकी तब्दीली के हवाले से, शहबाज हुकूमत की तब्दीली या ख़ात्मे के हवाले से कह लें, वो क्या है इसकी तफसील भी आज शेयर करेंगे। और साथ ये इंकशाफ भी करेंगे कि इस सारे मामले में आखिर वक्त तक खींचातानी जारी रहेगी। यानी ये ब्लूप्रिंट में ऐसे मामला तय किए गए हैं कि समझ लें कि हर फरीक अपनी अपनी खेल खेलने में भी आज़ाद होगा, लेकिन एक मजमूई टाइम फ्रेम तय हो जाएगा कि इतने महीने इस हुकूमत के पास अब आखिरी हैं, इसने जो कुछ करना है वो कर ले। अगर वो मामलात को सुलह सफाई की तरफ ले जाकर अगला इलेक्शन लड़ना चाहती है तो वो सुलह सफाई की तरफ ले जाए। अगर वो मज़ीद कशीदगी बढ़ाकर और एक नया बयानिया लॉन्च करके और अमेरिका को गालम गलोच के ज़रिए एक आवाम की हमदर्दी हासिल करने के लिए कोई नया ड्रामा करना चाहती है तो वो उस हवाले से भी आज़ाद होगी। और अगर उसने ये फ़ैसला किया तो फिर ये चंद माह जो है वो पीटीआई कारकुनों के लिए मुश्किल भी हो सकते हैं, ऐसा कहना है ज़राए का, लेकिन इसका चांस बहुत कम है। तो नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत की तरफ से इस ब्लूप्रिंट पर यानी आखिर वक्त तक कुछ रुकावटें डाली जा सकती हैं, क्योंकि जब तक ये हुकूमत ख़त्म नहीं हो जाती इख्तियार तो इनके पास रहेगा। जिस तरह आपने देखा कि बेशक सदर ट्रंप इलेक्शन तो जीत गए थे, सदारती इलेक्शन, लेकिन जब तक हुकूमत से उन्होंने इक़्तिदार ले नहीं लिया, यानी 5 नवंबर से 20 जनवरी के दरमियान भी ट्रंप की ताकत तो बढ़ती जा रही थी हर रोज़ आए हर नए दिन के साथ। लेकिन चूँकि हुकूमत तो बाइडन ही की थी, इसलिए जो उसकी प्रॉक्सी है पाकिस्तान में शहबाज सरकार, इससे जो कुछ हो सकता था इसने अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़ किया, लेकिन अब ये पंक्चर हो गई है। तो इसी तरह जब तक ये हुकूमत मौजूद है पाकिस्तान में, भले ये पंक्चर ही सही, तो उस वक्त तक ये अपनी लाठी और गोली को इस्तेमाल कर सकती है, ये कहना है ज़राए का, और रुकावटें डाल सकती है और कोशिश ये कर सकती है कि जो मामलात हैं वो उस रोड मैप से थोड़ा आगे बढ़ते रहें और तख़ीर का शिकार हो जाएं। लेकिन आलमी दबाव नाज़रीन इतना शदीद है कि इस्टेब्लिशमेंट इस हवाले से ज़्यादा तख़ीर की मुतहम्मिल नहीं हो सकती, क्योंकि अगर तयशुदा फ्रेम वर्क के मुताबिक तब्दीली नहीं आती तो फिर खुद मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट की जो फ्रंट लाइन है
اس کی اپنی بقا، اپنے عہدے، اپنی طاقت خطرے میں پڑ سکتی ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور سول اور جو موجودہ فرنٹ پر سول اور بیوروکریسی، سول اور فوجی بیوروکریسی ہے، سول یا خاکی بیوروکریسی، اس کی تبدیلی بھی پھر ناگزیر ہو جائے گی۔ اس لیے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک طے شدہ فریم ورک سے زیادہ کھیلنے کی اب اجازت نہیں دے گی شہباز حکومت کو، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی طرف سے بھی ایسے فیصلے سامنے آئیں گے کہ موجودہ حکمران اپنی اوقات میں رہنے پر مجبور ہو جائیں گے، یہ کہنا ہے ذرائع کا۔ ذرائع کا ناظرین یہ بھی کہنا ہے کہ اس حوالے سے پچھلے 1.5 ماہ سے پس پردہ بات چیت جاری تھی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے دوران، اور اس دوران خفیہ طور پر عمران خان کو بھی اہم یقین دہانیاں کروا دی گئی ہیں۔ ناظرین، ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ٹرمپ حکومت نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ پر یہ واضح کر دیا ہے کہ وہ فارم 47 والی موجودہ نون لیگی حکومت کو تسلیم نہیں کرتی، اس لیے جب تک 8 فروری کے حقیقی مینڈیٹ کو تسلیم کر کے فارم 45 والی حکومت نہیں لائی جاتی یا نئے عام انتخابات نہیں کروائے جاتے، حکومت پاکستان اور ٹرمپ انتظامیہ کے درمیان خوشگوار تعلقات کا قیام ممکن نہیں۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور ٹرمپ انتظامیہ کے درمیان پچھلے 1.5 ماہ کے دوران کس قسم کے خفیہ رابطے رہے اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے تبدیلی لانے کے لیے کیا بلیو پرنٹ تیار کیا ہے، اس کی تفصیل میں جانے سے پہلے ناظرین ہم اپنے نئے دوستوں سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ ناظرین، ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو آپ نے اسے شیئر بھی کرنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، اور اس پر کمنٹس بھی کرنے ہیں، کیونکہ چراغ سے چراغ جلتا ہے اور ایک اور ایک 2 11 اور ایک اور ایک 3 1 جو ہیں وہ 111 ہو جاتے ہیں۔ تو آپ جب اس میں حصہ تھوڑا سا ملائیں گے تو انشاءاللہ ہمارا یہ پیغام جو صرف ہمارا پیغام نہیں ہے، آپ کا بھی پیغام ہے، عمران خان کا بھی پیغام ہے، یہ آگے بڑھتا رہے گا، اور یہ جو خوشخبری ہے یہ جب پھیلے گی تو اعتماد بڑھے گا پی ٹی آئی کارکنوں کا۔ اس وقت 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جو وزیر اعظم پاکستان ہے، وفاقی کابینہ ہے اور جو پارلیمنٹ ہے، اسے سمجھ لیں کہ ہٹلر جیسے اختیارات حاصل ہیں۔ اگر 26ویں آئینی ترمیم کے ساتھ عمران خان پر سر اقتدار آ گیا تو اسٹیبلشمنٹ کو تو وہ ایسی تیسی کر دے گا، کیونکہ اتنا پاورفل وزیر اعظم ہے اس وقت شہباز شریف، لیکن آئینی طور پر پاورفل ہے، حقیقت میں نہیں، لیکن آئینی طور پر اتنی طاقتیں اگر عمران خان کی وزارت عظمیٰ کو حاصل ہو گئیں تو پھر سمجھ لیں کہ ابھی تو یہ موقع نہیں آیا، یہ سوچ کر ہی اسٹیبلشمنٹ کو پسینہ آ رہا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر 6 ماہ بعد عمران خان آ گیا اور اس وقت تک یہ 26ویں ترمیم آئین میں موجود ہوئی تو پھر تمہارا کیا ہوگا کالیا، یہ والی صورتحال ہے۔ اس لیے اسٹیبلشمنٹ کی اپنی بھی خواہش ہے کہ وہ اس 26ویں آئینی ترمیم کو ختم کر کے عدلیہ کا کچھ وقار بحال کرے، یہ حقیقی بحال جو کہ ہے، اور عمران خان بھی یہی چاہتا ہے، کیونکہ اگر عدلیہ بھی وزیر اعظم کے انڈر ہوئی جس طرح کہ اس وقت صورتحال ہے، قومی اسمبلی بھی لازمی بات ہے وزیر اعظم کے انڈر ہوگی جب 2/3 اکثریت عمران خان کو حاصل ہونے والی ہے۔ حکومت پر بھی اب وہ دور نہیں رہا کہ ایک طرف سے جہانگیر ترین کھینچا تانی کر رہا ہوگا، دوسری طرف سے خٹک پرویز خٹک اور محمود خان اور اس طرح کے لوگ ہوں گے۔ اس وقت آنے والے دور میں عمران خان تو ایک مطلق العنان وزیر اعظم ہوگا، تو ایسے وزیر اعظم پھر اسٹیبلشمنٹ کو جب پڑ جائے گا تو پھر اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی، یہ وہ منظر ہے جس کی وجہ سے اب اسٹیبلشمنٹ خود چاہتی ہے کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم ریورس ہو جائے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ عمران خان کا تو پہلے دن سے یہی موقف ہے۔
बल्कि ज़राए अब ये भी कह रहे हैं कि खुद हुकूमत का भी जो नून लीग और पीपल्स पार्टी है वो भी घबराई हुई है कि अगर इन ताकतों के साथ इमरान खान आ गया कि मीडिया पर भी कंट्रोल, अदलिया पर भी कंट्रोल, तो फिर हमारा क्या होगा। इसलिए वो खुद भी चाहते हैं लेकिन परेशान हैं कि अब उन्होंने इतना ज़ोर लगाकर ये तरमीम की थी, अब वो खुद कैसे वापस लें। तो इसलिए उन्होंने अब फौरी फैसला किया कि सबसे पहले तो इस जिन को वापस बोतल में बंद किया जाए कि वज़ीर आज़म को हिटलर जैसे इख्तियारात, हमारी सुर्खी आपको पुराने नाज़रीन को याद होगी कि ये वज़ीर आज़म की पोस्ट को हिटलर जैसे इख्तियारात हासिल हैं जो इस वक्त शहबाज शरीफ इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन वो अपनी बज़ाहिर वो खुद मासूम बना हुआ है और तासुर यही है कि ये इख्तियारात आसम मुनीर इस्तेमाल कर रहे हैं, आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर। लेकिन जब इमरान खान आकर बैठ जाएगा तो फिर तो वो अपने ये इख्तियारात वज़ीर आज़म के वो खुद इस्तेमाल करेगा। तो ये सोच कर अब इसको रिवर्स करने का फैसला हो गया है और ये वो ब्लूप्रिंट है जिसकी तरफ हमने आपको निशानदही की थी। अब वो सारी जो फौज की तरफ से सख्तियां थी और मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल और ये वो, अब वो सारे मामलात पसे मंज़र में जा रहे हैं। कहाँ जनरल फैज़ हमीद को रगड़ा लगना था, फिर उसके साथ इमरान खान को भी तुन दिया जाना था मिलिट्री कोर्ट में। अब आपको कोई हुकूमती यूट्यूबर, कोई पटवारी यूट्यूबर भी ऐसी धमकियां देता नज़र नहीं आएगा। सारे बंदे दे पुत्र बन चुके हैं। तो उसकी वजह यही है जो आपको हमने ये खबर दी है कि मामला तय हो गए हैं और आपका कायद इमरान खान अगले 6 माह के अंदर अंदर न सिर्फ रिहाई पा रहा है बल्कि वापस बरसरे इक़्तिदार भी आ रहा है। इमरान खान रिहा कितनी देर में होने वाले हैं, इसकी तफसील भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ इसी ब्लूप्रिंट के तहत दे रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान को तमाम मुकदमात में ज़मानतें भी अगले चंद हफ्तों के अंदर मंजूर करके रिहा कर दिया जाएगा। ये बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि आपका और हमारा कायद इमरान खान बहुत जल्द आपके और हमारे दरमियान होगा। 2 से 3 या 4 हफ्ते ज़्यादा से ज़्यादा लगेंगे। और इस हवाले से और उससे कबल क्या होगा वो भी सुन लें कि उनसे पहले जब इमरान खान की ज़मानतें होंगी, उससे पहले मरहले में बुशरा बीबी, शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज चौधरी, मियां महमूद रशीद, साबक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा की रिहाई भी अमल में आ जाएगी। जब इन रहनुमाओं को रिलीज़ कर दिया जाएगा ज़मानतें देकर या किस केसेस में बरी करके, तो आप समझ लें कि ये आखिरी किस्त है इमरान खान की रिहाई से पहले। उससे पहले कारकुनों की रिहाइयाँ अमल में आ चुकी होंगी और इमरान खान ने यानी जो उसने डंडा दिया था कि मैं उस वक़्त तक रिहाई कबूल नहीं करूँगा जब तक मेरे कारकुनों को रिहा नहीं कर दिया जाता, तो आप समझ लें कि उसी उनके मुतालबे पर यह सारा अमल दरामद जारी है। ये कहना है ज़राए का। नाज़रीन, इमरान खान की रिहाई के हवाले से कहा यह जा रहा है कि इससे पहले PTI की तरफ से अपनी सियासी ताकत का मुल्लगीर मुजाहरा किया जाएगा। ज़राए का दावा है कि इस आने वाले 6 माह के लिए जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट ने अपना ब्लूप्रिंट तैयार किया हुआ है, इसी तरह PTI ने भी अपना ब्लूप्रिंट तैयार किया हुआ है और हुकूमत ने अपना ब्लूप्रिंट तैयार किया हुआ है। इस दौरान हुकूमत की तरफ से ख़ास तौर पर नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ से डील और यू टर्न का शोर भी मचाना शुरू कर दिया जाएगा अगले चंद हफ्तों के दौरान। आप देख लेंगे ताकि आवाम के जहनों में डाले जाने के जहनों में शकूक व शुबहात डाले जाएं और इसके तोड़ के लिए PTI फिर अपना एक बयानिया लॉन्च करेगी और वो ये होगी कि वो 2-3 बड़े पावर शो ऑफ पावर करेगी, ऐसा कहना है ज़राए का। PTI के ब्लूप्रिंट में और इस्टेब्लिशमेंट के ब्लूप्रिंट में बहुत से नुकात आपको मुश्तरका दिखाई देंगे, क्योंकि फिर आने वाला दौर इन दोनों ने मुल्क रियासत और मुल्क को चलाना है, जिनमें मौजूदा हुकूमत के कुछ मालियाती स्कैंडल्स भी सामने लाए जाएंगे, ऐसा कहना है ज़राए का। और फैसल वावड़ा इसके इशारे कई दिनों से देते चले आ रहे हैं। और इसका दूसरा बड़ा इशारा आपको ये मिला होगा कि ख़ास तौर पर कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की तरफ से गंदम स्कैंडल की इंक्वायरी रिपोर्ट भी पब्लिक करने का मुतालबा सामने आ सकता है। और ज़राए का कहना है कि इमरान खान के दीवान ने इंतहाई जुर्रतमंद MNA जुनैद अकबर खान को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो कौमी असम्बली की है उसका चेयरमैन
کا منصب اسی لیے دیا گیا ہے کہ وہ پوری دلیری کے ساتھ ایسے اسکینڈل سامنے لائیں گے جو کوئی اور جو کمپرومائزڈ یا اسٹیبلشمنٹ کا یا حکومت کا لیے نرم گوشہ رکھنے والا MNA یہ کام نہیں کر سکتا تھا۔ ناظرین، ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ عمران خان رہائی کے بعد 4 شہروں میں مورچے لگائیں گے اور ان کا زیادہ تر قیام لاہور میں ہی رہے گا، اور زمان پارک سے سمجھ لیں کہ سارے احکامات جاری ہوں گے، لیکن وہ ہر ماہ بنی گالا اسلام آباد میں، وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں اور کراچی میں بھی 2-2 3-3 4-4 دنوں کے لیے قیام کیا کریں گے، اور ملک کے مختلف حصوں سے آنے والے وفود سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ اس دوران خاص طور پر ناظرین وہ PTI کے احتجاجی مارچوں اور احتجاجی مظاہروں میں قربانیاں دینے والے کارکنوں اور شہداء کی فیملی سے ملاقاتیں بھی کریں گے، اور اگلے عام انتخابات میں PTI کے انتخابی ٹکٹوں کے حوالے سے خصوصی مشاورتی اجلاسوں کی صدارت بھی کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جس طرح خیبر پختونخوا میں PTI کی ہنگامی اوورہالنگ شروع کر دی گئی ہے اور جنید اکبر خان کو PTI خیبر پختونخوا کا نیا صوبائی صدر نامزد کر دیا گیا ہے، اسی طرح باقی تینوں صوبوں میں بھی اور مرکز میں بھی PTI کی اوورہالنگ کی جائے گی، اور احتجاجی تحریک کے دوران صف اول میں رہ کر قربانیاں دینے والوں کو اہم عہدے دیے جائیں گے۔ عمران خان کے حکم پر آج جنید اکبر کا معاملہ تو آپ نے سن لیا، اور دوسری بات اب یہ بھی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ ان کی اگلی منزل جنید اکبر خان کی وہ ایوان وزیر اعلیٰ بھی ہو سکتا ہے۔ بڑی خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں ناظرین، اور یہ مرحلہ عمران خان کی رہائی کے بعد فائنل ہوگا۔ علی امین گنڈا پور کے حوالے سے کئی روز سے خبریں آ رہی تھی کہ خان اس سے کچھ ناراض ہے، کیونکہ یہ ان شکوک کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اعظم سواتی اور بشرا بی بی کی لانگ مارچ کے دوران گرفتاری میں بھی اس کا ہاتھ تھا، علی امین گنڈا پور کا۔ ذرائع کا ایسا کہنا ہے، اور ہم نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی، ہمارے پرانے قارئین کو ناظرین کو یاد ہوگا، اور یہ بھی اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بشرا بی بی کی سزا ہوئی ہے توشہ خانہ 2 میں، اس میں بھی علی امین گنڈا پور کی سمجھ لیں کہ ان پٹ شامل تھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور اس حوالے سے عمران خان نے پچھلے دنوں ایک شکوے بھرا پیغام بھی علی امین کو بھیجا تھا، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ امید کرتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور اپنے طرز عمل پر غور کریں گے، اور وفاداری بشرط استواری اصل ایماں ہے، مرے بت خانہ میں کعبہ میں گاڑو برہمن کو والا، یعنی وفاداری بھی ہوگی اور بشرط استواری بھی ہوگی آئندہ سے علی امین گنڈا پور کی، ہمیں یقین ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔